हुकूमत गिराने के लिए मासी के हरीफ फिर एक पेज पर आ गए। मॉडल टाउन लाहौर में आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो की आमद। मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के साथ अहम बैठक। इख्तलाफात भुलाकर आगे बढ़ने का अज़्म। शहबाज शरीफ कहते हैं कि टूटे दिल भी मिल जाते हैं। तहरीक अदम एतमाद का मामला PDM में लेकर जाएंगे, फिर फैसला करेंगे। अदम एतमाद की तहरीक पर उसूल इत्तफाक हो चुका है, तफसीलात तय करना बाकी हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा कि तहरीक अदम एतमाद आईनी रास्ता है। हमने पार्टी की राय नून लीग के सामने रखी है। नून लीग ने जो प्लान बनाए उन पर भी बात हुई। मुल्क बचाना है तो इमरान खान को निकालना होगा। नून लीग सेंट्रल पंजाब की पार्टी बन चुकी है। पीपल्स पार्टी भी अंदरूनी सिंध तक महदूद है। फवाद चौधरी कहते हैं अपोजिशन को सेनेट में बदतरीन शिकस्त हुई। नाकामी अपोजिशन का मुकद्दर है, इनको अगले इलेक्शन में शिकस्त होगी। पाकिस्तान के सारे जराइम पेशा अफराद आज मॉडल टाउन में जमा हुए। जरदारी और बिलावल खुद चलकर शहबाज के घर चले गए। इज्जत न हो तो ऐसा ही होता है। PP की क़यादत से मुलाकात के बाद शहबाज शरीफ का नवाज शरीफ से टेलीफोनिक राबता। मुलाकात के हवाले से तफसीली तौर पर आगाह किया। शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान का भी राबता। PDM का इजलास तलब करने का फैसला। इमरान खान भीख मांग कर कौम को जलील कर रहे हैं। हमने कौम को अब इज्जत देनी है, इमरान खान को भगाना है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं चीन में हुक्मरानों ने भी इमरान खान से वीडियो लिंक के जरिए बात की। अब इनका मुल्क पर मुसल्लत रहने का कोई जवाब नहीं। अवाम इस तबाही का दोबारा साथ नहीं देंगे। अब मुल्क बचाना होगा। बल्दियाती इलेक्शन में इनका सफाया हो चुका। JUI खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी जमात बन चुकी है। हुकूमत अपोजिशन की नालायकी से वाकिफ है। सारे गंदे अंडे इकट्ठे होकर इस्लामाबाद आए, एक ही ठोकर मारेंगे। शेख रशीद कहते हैं नवाज शरीफ की सियासत नस्ला टावर पीपल्स पार्टी की तिजोरी हाइट्स की तरह गिरेगी। 4 महीने से एक ही ड्रामा चल रहा है। आना है आओ, नहीं आना तो ना आओ। वज़ीर आज़म का दौरा चीन। इमरान खान की चीनी सदर की जानिब से दिए गए ज़ोहराने में शिरकत। वफ्द के साथ चीनी वज़ीर आज़म से मुलाकात। चाइना एनर्जी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन और पावर चाइना के सरबराहों की भी इमरान खान से मुलाकातें। तवानाई आपाशी के इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी के लिए सरमायाकारी बढ़ाने पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा से मिलेंगे। शौकत तरीन कहते हैं दौरा मईशत के लिए इंतहाई सूदमंद है। वज़ीर आज़म दोबारा सरमायाकारों से मुलाकात करेंगे। मुल्क में कोरोना के वार कम ना हो सके। गुज़िश्ता रोज 28 अमवात, 6137 केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 9% से जायद रही। मुजफ्फराबाद में शरह सबसे ज्यादा 34, हैदराबाद में 21, कराची और गिलगित में 18% रही। लाहौर में मुस्बत केसेस की शरह 10, रावलपिंडी और कोयटा में 8 और इस्लामाबाद में 7% रही। 24 घंटों के दौरान 63,413 टेस्ट किए गए। मुल्क भर में 1,649 अफराद की हालत तशवीशनाक है। हुकूमत अपोजिशन की नालायकी से वाकिफ है। सारे गंदे अंडे इकट्ठे होकर इस्लामाबाद आए, एक ही ठोकर मारेंगे। शेख रशीद कहते हैं नवाज शरीफ की सियासत नस्ला टावर पीपल्स पार्टी की तिजोरी हाइट्स की तरह गिरेगी। 4 महीने से एक ही ड्रामा चल रहा है। आना है आओ, नहीं आना तो ना आओ। वजीर दाखिला ने कहा कि मुझे अडयाला जेल में फांसी दे दो मगर मुल्क से फरार नहीं होऊंगा। तख्तादार पर चढ़ जाऊंगा मगर जाली मेडिकल सर्टिफिकेट देकर भागूंगा नहीं। जरदारी आए अपनी दाल साथ लाए। पुरतकल्लुफ ज़ोहराने में आसिफ जरदारी ने घर की पकी हुई परहेजी दाल को तरजीह दी। पीपल्स पार्टी के सिक्योरिटी वफ्द की भी देसी लाहौरी ख्वाबों से आवभगत की गई। माजी में तनकीद के बाद आसिफ जरदारी ने नून लीग पर फिर एतमाद का इजहार कर दिया। सहाफ़ी ने पूछा क्या आपको नून लीग पर एतमाद है? जरदारी ने इस बात में सर हिला दिया। आज करप्ट टोले की फिर मुलाकात हुई। फरूख हबीब ने कहा आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ ने मुल्क लूटा, ये एक दूसरे को शो कॉज नोटिस देते हैं फिर मुलाकात कर लेते हैं। जितने मर्जी हरबे अपना लें NRO फिर भी नहीं मिलेगा।
حسان خاور نے کہا اپوزیشن بغیر کسی سمت کے آگے بڑھ رہی ہے، عوام ان کی حقیقت جانتے ہیں، اس لیے ان پر کوئی اعتماد نہیں کر رہا۔ پاک فوج نے بتا دیا آنکھ دکھاؤ گے تو آنکھ نکال لیں گے، ہاتھ اٹھاؤ گے تو ہاتھ کاٹ دیں گے، میلی نظر سے نہ دیکھنا آنکھ نکال دیں گے۔ صدر مملکت کی بھارت کو وارننگ، کہا پاکستان کی تاریخ مقبوضہ کشمیر کی آزادی تک نامکمل ہے، پاکستان کشمیریوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا حق خود ارادیت میں پاکستان کا موقف واضح ہے، وقت آ گیا ہے دنیا بھارتی مظالم، انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کا نوٹس لے۔ بلوچستان بھر میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی، کوئٹہ میں تقریبات کا انعقاد۔ کور کمانڈر بلوچستان جنرل سرفراز علی نے کہا کہ مکار دشمن سوشل میڈیا کے ذریعے مایوسی پھیلانے کی کوشش کرتا ہے، دشمن کشمیر کی تکلیف کا اظہار بلوچستان میں کرنے کی کوشش کر رہا ہے، حالات اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، بس حالات کا دھارا دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وزیراعظم کا دورہ چین، وزیراعظم عمران خان کی چینی صدر کی جانب سے دیے گئے ظہرانے میں شرکت، وفد کے ہمراہ چینی وزیراعظم سے ملاقات، چائنا انرجی انجینئرنگ کارپوریشن اور پاور چائنا کی سربراہوں کی بھی عمران خان سے ملاقاتیں، توانائی آبپاشی کے انفراسٹرکچر میں بہتری کے لیے سرمایہ کاری بڑھانے پر گفتگو۔ سرمایہ کاروں سے ملاقات میں وزیراعظم نے کانکنی اور ہاؤسنگ کے شعبے میں سرمایہ کاری پر بات کی۔ وزیراعظم سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ سے ملیں گے۔ شوکت ترین کہتے ہیں کہ دورہ معیشت کے لیے انتہائی سود مند ہے، وزیراعظم دوبارہ سرمایہ کاروں سے ملاقات کریں گے۔ ایک جج بھی دیگر افراد کی طرح اپنی غلطی اور کوتاہی کے لیے قابل احتساب ہوتا ہے۔ شکایت میں جسٹس قاضی فائز کے خلاف آنے والے مواد پر سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کی جانب سے وضاحت دینا لازمی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں اقلیتی فیصلہ جاری، فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس فائز بھی اپنے اہل و عیال کے اثاثوں کی تفصیلات فراہم کرنے کے پابند ہیں۔ دستاویزات کے مطابق جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا اپنی اہلیہ کے فارن کرنسی اکاؤنٹس کے ساتھ تعلق تھا۔ ایف بی آر کی جانب سے دستاویزات کا جائزہ ضروری ہے۔ جسٹس منیب اختر نے اختلافی فیصلے میں اضافی نوٹ لکھا کہ جسٹس منظور ملک نے فیصلے سے اتفاق کیا، وہ کئی ماہ پہلے ریٹائرڈ ہو چکے تھے، ان کے دستخط شدہ فیصلے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ جسٹس قاضی امین نے جسٹس منیب اختر کے اضافی نوٹ سے اتفاق کیا۔ کراچی کے اداروں میں میئر کو اہم کردار دینے پر اتفاق ہو گیا، سندھ حکومت اور پی ایس پی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں سندھ حکومت نے معاہدے پر عمل نہ کیا تو پھر ہمارا رد عمل بہت سخت ہوگا، ہمارے 90% مطالبات مان لیے گئے ہیں۔ یوم کشمیر پر یونیورسٹی روڈ پارک کا نام تبدیل کر کے کشمیر پارک رکھ دیا گیا ہے۔ کشمیریوں کی حمایت کے لیے کراچی میں ریلیاں، گورنر سندھ کی شرکت، پیپلز پارٹی کی بھی ریلی، ایم کیو ایم نے بہادر آباد میں تقریب کا انعقاد کیا، کشمیریوں کے جذبے کو سلام۔ کراچی شارع فیصل پر بنی غیر قانونی بلڈنگ نسلہ ٹاور کو گرانے کا کام 72 دنوں میں مکمل، عمارت کو توڑنے کے لیے بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا، سروس روڈ پر قبضہ کر کے بنائے گی 15 منزلہ عمارت کو گرانے کا حکم سپریم کورٹ نے دیا تھا۔ ملک کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے، پشاور، سوات، مردان سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر شہروں میں زلزلہ، اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی زلزلہ۔ زلزلے کی شدت 5.9 ریکارڈ، تاحال کسی قسم کے نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئیں۔ بھارت اور افغانستان میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔